बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मुझे सजाद काज़मी कहते हैं। एस्टेब्लिशमेंट के साथ और दीगर जमातों के साथ अब राब्ते जो हैं वो किए जा रहे हैं। पीटीआई की तरफ से एस्टेब्लिशमेंट के साथ 2 राब्ते जो हैं किए गए हैं, जिसका कोई खातिर ख्वाह जवाब जो है वो मौसूल नहीं हुआ। इस मुतालिक आपको सब डिटेल बताऊंगा। साथ साथ रेफरेंस से मुतालिक जो है एक बड़ी ऐलान जो है मुस्लिम लीग नून ने किया है कि हम रेफरेंस दायर करने जा रहे हैं 3 जजेस के ख़िलाफ़, और स्पेसिफिकली ये भी साथ कहा है कि हम अदालती कार्रवाई का जो है बाइकआउट करेंगे। और इस मुतालिक भी क्या पीछे चीज़ें चल रही हैं, और एक अहम मुलाकात जो है आज शाम के वक्त मुतवक्का है इस्लामाबाद में, और उस मुलाकात के बाद क्या होने जा रहा है, क्या सिचुएशन बनने जा रही है, उससे भी आगाह करूँगा। और साथ साथ पीडीएम का इत्तेहादी जमातों का जो इजलास हुआ है उसकी अंदरूनी कहानी, जिस पर यह कदगन लगाई गई, तमाम के तमाम लोगों से हल्फ लिया गया कि वो बात जो है लीक नहीं करेंगे, और इलामिया जो है उसी से ही लोगों को जो बताया जाएगा। उस मुतालिक भी आपको डिटेल बताऊंगा। और इमरान खान ने दोबारा से अब ये सोच रखी है कि सियासी जमातों को ज़रूर बावर कराएंगे कि उनके क्या मुतालबे हैं। साथ साथ अब रोड के ऊपर दोबारा आने का जो है प्लान वो तैयार किया जा रहा है। इस तमाम की तमाम हिकमत अमली जो है उससे मुतालिक आपको आगाह करूँगा। स्टार्ट करते हैं सबसे पहले कि अब एस्टेब्लिशमेंट के साथ जो 2 राब्ते किए गए पीटीआई की तरफ से, दोनों राब्ते हुए हैं, इसमें कोई खातिर ख्वाह जो हैं वो जो जवाब है वो मौसूल नहीं हुआ। और एस्टेब्लिशमेंट मुसलसल इस चीज़ के ऊपर है कि रजीम चेंज का जो मामला है, रजीम चेंज का जो बयानिया है, उससे वापस इमरान खान को आना ही होगा, तभी मुज़ाकरात जो हैं वो आगे बढ़ सकते हैं या मुज़ाकरात की सियासत तक आगे जाएंगे। ताहम जो दीगर जो इमरान खान की तरफ से कोशिश की जा रही है कि इस बयानी से वो पीछे नहीं हटेंगे, साथ साथ दीगर जो सियासी जमातें हैं उनको ऑन बोर्ड लेने की कोशिशें अब जारी हैं। और इस हवाले से एक जो है टीम बनाई गई जिसमें असद उमर भी हैं, शाह मोहम्मद कुरैशी भी हैं, परवेज़ इलाही जो हैं वो भी इसको फ्रंट से लीड कर रहे हैं, जो कि जिनका मकसद तमाम की तमाम सियासी जमातों को बताना है, जिनके मुतालिक ये सोच रखती है पीटीआई कि वो किसी हद तक हमें जो है वो हमारी तरफ टेंड कर सकते हैं। उसमें बिलखसूस जमात इस्लामी है, उसमें उनसे मुलाकात हुई असद उमर की, और वहाँ पर भी जो है ये चीज़ें डिस्कस की गई। साथ साथ जो शाह मोहम्मद कुरैशी है उनकी मुलाकात हुई MWM के जनरल सेक्रेटरी के साथ, और उनके आगे भी उन्होंने अपनी जो है वो सिफारिशात जो हैं वो रखी हैं, और बताया कि आप भी हमारे साथ चलने को तैयार हों, क्योंकि वो पहले भी तैयार हैं, क्योंकि उन्होंने अपनी गिरफ्तारी भी जो है इस मुतालिक जो है पहले दी थी, जब जेल भरो तहरीक इमरान खान ने वो जो है उनका आगाज़ किया था। साथ साथ MQM को दोबारा से कोशिश की जा रही है, लेकिन अब तक उसके हवाले से कोई खातिर ख्वाह जो है नतायज निकले नहीं। ताहम एस्टेब्लिशमेंट की तरफ साथ दोनों के दोनों जो राब्ते हैं वो एक सदर ममलिकत की तरफ से किया गया, और एक और शख्सियत है जिनके ज़रिए से पीटीआई ने रब्ता करने की कोशिश जो है वो की थी। ताहम उसके अलावा अब जो अदालती कार्रवाई है उससे मुतालिक पीडीएम ने ये बना लिया है अपना बयानिया कि वो इस तीनों जजेस के ख़िलाफ़ जो हैं वो अपना रेफरेंस भी दायर करेंगे, और साथ साथ इसकी अदालती जो कार्रवाई है इस मुतालिक उसका बाइकआउट करेंगे। और इस मुतालिक जो है पिच ये सेट की जा रही है कि ये तीनों जजेस जो हैं हमारे ख़िलाफ़ फ़ैसले देते हैं, और हमारे ख़िलाफ़ जो केसेस होते हैं उसमें ये हिस्सा बनते हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन जो हैं वो इस हवाले से वाज़ेह मौक़िफ़ रखते हैं कि हमें फुल कोर्ट के ऊपर कोई एतराज़ नहीं। ताहम हमारा मुतालबा एक ही है कि जो कोर्ट है फुल कोर्ट वो सिर्फ़ और सिर्फ इंतखाबात से मुतल्लिक़ जो है बताए कि आया 90 रोज़ में जो आइनी है, जो आइनी ज़िम्मेदारी है निभाना, उसके हवाले से जो है अपनी जो है रूलिंग दे। साथ साथ पीपल्स पार्टी और दीगर जो जमातें हैं अब वो थोड़ा सा अपना बयानिया डेमोक्रेटिक से हटकर मार्शल लॉ की तरफ लेके जा रही हैं। कैसे? वो इसके पीछे सिचुएशन ये है कि अब मुस्लिम लीग नून जो है वो नहीं चाहती इंतखाबात से मुतल्लिक़, वो वाज़ेह तौर पर कह चुकी है कि जब तक हालात ठीक नहीं होते तो हम इलेक्शन की तरफ नहीं जा सकते। और ये कहा जा रहा है, मुस्लिम लीग नून के ज़राए बताते हैं कि वो इवन कि यहाँ तक भी हैं कि अगर हमारी हुकूमत नहीं आती तो फिर किसी की हुकूमत ना मिले, यानी कि मार्शल लॉ का ही ऑप्शन, जिसके हवाले से बाकायदा पीपल्स पार्टी के जो है जो खुर्शीद शाह हैं उनकी तरफ से भी एक इशारा दिया गया। कल एक शॉट है उनका बहुत वायरल हुआ, जिसमें वो ये कहते नजर आए कि अगर सियासी बेचैनी होगी और सियासी खलफशार बढ़ेगा तो जो सूरत हाल है वो मार्शल लॉ की तरफ जा सकती हैं। यानी कि अब वो पार्टी जो कि ये सीरियन जो मार्शल लॉ की मुखालफत करती थी, अब वो भी इशारा देती नज़र आती है कि अगर हमें सबको एक मेज़ पर आना होगा, मुज़ाकरात करने होंगे, नहीं तो फिर मार्शल लॉ की तरफ राह जो है हमवार हो रही है। साथ साथ नवाज शरीफ की तरफ से भी इस मामले में इशारा दिया गया है कि अगर हम बात नहीं की जाती, मुज़ाकरात नहीं होते, या उनकी जो जैसे उनकी तरफ से कहा जा रहा है कि जैसे नवाज शरीफ कहते आ रहे हैं कि अगर फुल कोर्ट की तरफ मामला नहीं जाता या हमारे ख़िलाफ़ रूलिंग आती है तो जो डॉलर है वो 500 तक जा सकता है, यानी कि इकॉनमी जो है वो तबाह हो सकती है। और अब एक मेजर डेवलपमेंट दोबारा से हुई है कि सऊदी अरब की तरफ से रब्ता किया गया नवाज शरीफ के साथ कि वो विज़िट करें नवाज शरीफ सऊदी अरब का, और उसमें उस हवाले से सियासी हिकमत अमली ही है, सियासी जो एक तनाव है उसको ख़त्म करने की कोशिश है वो गल्फ़ मुल्क जो है वो दोबारा करने जा रहा है। साथ साथ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो है
ان کے رابطے تو ایک طرف چل رہے ہیں، ساتھ ساتھ اب جو ہے یہ بھی بیانیہ بنایا جا رہا ہے پاکستان تحریک انصاف کی طرف سے کہ جو ججز جن کے سو موٹو کے بعد جو ہماری حکومتیں بحال ہوئی تھی اور جس کے بعد یہ حکومتیں جو اس وقت موجود ہیں، یہ حکومت دوبارہ سے وہ آئی تھی، برسر اقتدار آئی تھی، اب یہ حکومت انہی سو موٹو کے خلاف ہی جو ہے سامنے آ رہی ہے اور انہی ججز کے خلاف جا رہی ہے۔ یہ بیانیہ بنایا جا رہا ہے اور یہ کہا جا رہا ہے عمران خان کی طرف سے جب کل ملاقات ہوئی صحافیوں کے ساتھ، اس میں بھی ان کی طرف سے یہ بتایا گیا کہ جو جنرل باجوہ ہیں ان کے خلاف انہوں نے واضح طور پر جو ہے اپنی ایک لائن جو ہے مزید کھینچی ہے، اس میں یہ بتایا ہے کہ باجوہ نے کیا کیا ان کے اوپر سٹریس کیا، کیسے کیسے کس معاملات میں انٹرفیئرنس وہ کرتے رہے، حالانکہ وہ کہتے رہے کہ میں انٹرفیئرنس نہیں کر رہا، تاہم ان میں مین مدعا جو تھا، مین معاملہ جو تھا وہ جو ہے بھارت سے تعلقات کا تھا، جس متعلق مختلف جو ہے لوگوں نے آرٹیکلز بھی لکھے اور بتایا کہ کس حد تک جو اس وقت اسٹیبلشمنٹ تھی وہ پرو ہو رہی تھی انڈیا کے ساتھ تعلقات کے معاملے میں، جس میں اب عمران خان نے بھی بتا دیا کہ جنرل باجوہ کی طرف سے ان کے اوپر دباؤ ڈالا گیا کہ وہ بھارت کے ساتھ تعلقات جو ہیں اس کو بحال کیا جائے۔ ساتھ ساتھ عمران خان نے یہ بھی واضح طور پر کہا ہے کہ 90 روز میں انتخابات عینی ذمہ داری ہے، اگر یہ نہیں ہوتے تو یہ معاملات جو ہیں وہ شاید قابو میں نہ رہیں، یہ ان کی طرف سے واضح طور پر جو ہے بتایا گیا ہے۔ اور ساتھ ساتھ سو موٹو کے حوالے سے جو ہے یہ بتایا جا رہا ہے، ان کی طرف سے بھی کہا گیا کہ کسی بھی آئینی جو عدلیہ ہے اس کے اوپر اس کی قدغن اس پر لگانے کی کوشش کی جائے گی، یا ایسے حوالے سے کوئی ریفارم جو خود ساختہ ہیں وہ کرنے کی کوشش کی جائے گی تو اس کے خلاف وہ کھل کر سامنے آئیں گے۔ اور یہ بھی ان کی طرف سے کہا گیا ہے کہ باجوہ صاحب کی بھی اکاؤنٹیبلٹی جو ہے وہ ضروری ہے، ان کے اوپر بھی جو ہے ان کے خلاف بھی جو تحقیقات ہونا چاہیے کہ ان کے اوپر کیا کیا جو الیگیشن ہے ان کے خلاف بھی جو ہے تحقیقات ہونا چاہیے۔ ساتھ ساتھ پی ٹی آئی اس تناظر میں ہے مختلف پارٹی سے رابطے جو ہے وہ برقرار رکھے گی اور ان کو آن بورڈ لے گی، کیونکہ وہ چاہتی ہے کہ وہ جلد روڈ کا رخ کرے، دوبارہ سے سڑکوں پر آئے۔ اس سے قبل وہ یہ چاہتی ہے کہ دیکھیں کہ کون کون سی جماعت ان کے اس بیانیے کو سپورٹ کر رہی ہے یا کسی معاملے پر جا کر ان کو سپورٹ کر سکتی ہے، کیونکہ 2 سے 3 سیٹیں ہی چاہیے، اگر کوئی ایسی جماعت جس کی 2 یا 3 سیٹیں بھی ہوں اور وہ مان جائے اور تو پارلیمنٹ جو ہے وہ تحلیل ہو سکتی ہے اور انتخابات کی جو راہ ہے ہموار ہو سکتی ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ جو دیگر جو معاملات ہیں جس میں پاکستان تحریک انصاف یہ ساتھ ساتھ جو مولانا فضل الرحمان ہے پی ڈی ایم کے سربراہ، وہ یہ کہتے نظر آتے ہیں کہ انتخابات ملک بھر میں ایک ساتھ ہوں تب ہی ملک میں جو ہے استحکام آ سکتا ہے، یعنی کہ وہ یہ چاہتے ہیں کہ انتخابات سب کے سب ساتھ ہوں، لیکن وہ یہ نہیں چاہتے کہ انتخابات اب ہو جائیں۔ وہ یہ اشارہ دیتے نظر آتے ہیں کہ جو لائن کھینچ رکھی ہے نون لکھنے کے، اگر ہماری حکومت نہیں تو پھر مارشل لا لگ جائے، پیپلز پارٹی اس کو اب لائن کو تھوڑا سا کراس کرتی نظر آتی ہے اور یہ اپنا الگ سے وہ بیانیہ بنا رہے ہیں، جس میں واضح طور پر نظر آ رہا ہے کہ کل جو ہے مندوخیل کا جو ہے وہ قادر مندوخیل صاحب کا جو ہے شارٹ بھی وائرل ہوا، جس میں وہ یہ کہتے نظر آتے ہیں، وہ احساس دلا رہے ہیں لوگوں کو جو ان کی جماعت کے ساتھ ہیں یا دیگر جو لوگ ہیں کہ ہمیں اب اپنی لائن جو ہے واضح طور پر الگ کرنا پڑے گی، کیونکہ ہمیں انتخابات میں جانا ہے، اس سے قبل لوگوں کو ایک الگ بیانیہ دینا ہے۔ یہ سب کے سب معاملات تھے۔ نیکسٹ ویلاگ میں کوشش ہوگی کہ مزید انفارمیشن اس حوالے سے لے کر آؤں، اور ایک اہم چیز یہ بھی کہ اب آج ایک شام کے وقت ملاقات ہونے جا رہی ہے، وہ اہم پالیسی میکرز جو ہیں وہ ملنے جا رہے ہیں، یہ 5 کے قریب پالیسی میکرز ہیں، جس میں اضافہ بھی ہو سکتا ہے ملاقات میں، جو کہ یہ طے کرنے جا رہے ہیں کہ اب اس سیاسی تناؤ کو کیسے ختم کرنا ہے اور انتخابات کے حوالے سے تمام کی تمام پارٹیوں کو کیسے ایک جگہ پہ لانا ہے۔ اس ملاقات کے بعد جو ہے ہو سکتا ہے کہ سوموار کو جو ایک فیصلہ ہے، جو سوموار کو ایک ہیئرنگ ہونے جا رہی ہے، وہ مزید بھی اس حوالے سے کلیدی کردار ادا کرے۔ تو نیکسٹ ویلاگ میں کوشش ہوگی اس حوالے سے تمام انفارمیشن اب تک لے کر آؤں، تب تک لیے دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔